76 निकालें, 76 बड़ी तवज्जो के साथ हम पढ़ेंगे खुदा के कलाम को, जो मेरी और आपकी रहनुमाई है। और इसको पढ़ने का या सीखने का, समझने का जो हमारा पर्पज़ होता है वो सिर्फ यही होता है कि हम खुदा के कलाम से कुछ ना कुछ हासिल कर सकें। जब हम खुदा के घर में आते हैं तो जो पैगाम आज आपके साथ मैं शेयर करूँगा ये आपके ईमान की मजबूती के लिए है। आप अपने हालात या मामलात या ज़िंदगी के जो हमारी ज़िंदगी में खड़े होते हैं उनको लेकर आप ज़रूर परेशान भी होते हैं, नाउमीद भी होते हैं। ज़बूर 76 है, उसकी 5वीं आयत को मैं आपके लिए पढ़ता हूँ, बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। यहाँ पर लिखा है, मजबूत दिल लुट गए, वो गहरी नींद में पड़े हैं, और ज़बरदस्त लोगों में से किसी का हाथ काम ना आया। कलाम ने मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब की बाई से बरकत हो। आमीन। अपने हमसाये से कहें, आज मैं खाली नहीं जाऊँ। पता जो कि बंदा स्टेशन से जाता है, जाना तो मैं टिकटा लैके जाना, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा रश हो। एक शख्स ने मुझे कहा कि पादरी साहब खुदा मुझसे बात नहीं करता। तो मैंने कहा आप किसी के साथ शराकत में हैं, आप किसी उस्ताद की, आप नहीं, चर्चों में मैं जाता नहीं हूँ, मेरा दिल नहीं लगता वहाँ पर। तो मैंने कहा क्या आपने किसी उस्ताद से कोई राब्ता रखा हुआ है जो किसी उस्ताद के साथ आप राब्ते में? नहीं, मैं तंग पे आए ना लोगों को। मैंने कहा अच्छा। तो मैं जब भी खुदा से बात करता हूँ तो खुदा मेरी बात नहीं सुनता, खुदा मुझसे बोलता नहीं। तो मैंने उससे एक मिसाल दी। मैंने कहा अगर आपने मुल्क के वजीर आज़म से मिलना हो तो आप कैसे मिलेंगे? कहता वो तो बड़ा औखा जा काम है। तो मैं फिर इत्थों हिसाब ला लिया, एक मुल्क के वजीर को मिलना बड़ा औखा तेन लगता है, तो दुनिया के बादशाह को मिलना है, समझते हो तुम? नहीं समझ रहे। तो मैंने उससे कहा अगर आपने मिलना हो तो आप कैसे आसानी से उसे मिल सकते हैं? कहता अगर मुल्क के वजीर को मिलना हो तो फिर तो आसान तरीका है ये कि वो अपने दारो खिलाफे च पैदा होएगा, उत्थे बंदा रोज जाके 2-3 दिनों मुलाकात हो ही जाती है। मैं मतलब वो सैनट च जरूर बहता है, उत्थे आसानी ना मुलाकात हो सकती। इसका मतलब उत्थे वजीर आज़म आता है, उत्थे कौन आता है? तो मैं कहा जो खुदा किते गल ना करता है तो कलीसिया च टोल जाइदा होंदा, कलीसिया च वजीर आज़म जरूर होता है। नहीं समझ आई? कितों को समझ आई? यानी कलीसिया की जी जमात इकट्ठी होंदी है, उत्थे कोई ना कोई तो ईमानदार ऐसा होंदा ना जिहदे आखियां रब आ जांदा है। की ख्याल है? तो उत्थे तो मुलाकात जरूर करेगा, क्योंकि उत्थे तो आना ही आना। कलियां तो हो सकता मुलाकात ना आवे, लेकिन उत्थे तो आएगा ही ना। इस आयत में जो बात है मजबूत दिल लुट गए। कौन से दिल? मजबूत दिल। ये कौन से मजबूत दिलों का जिक्र यहाँ इस आयत के अंदर वो कर रहे हैं? ये आसिफ का मज़मूर है, ये आसिफ का ज़बूर है। वैसे तो दाऊद के नाम से सारे ज़बूर नामज़द हैं, लेकिन लिखने वाला इस ज़बूर को जो है वो आसिफ है, ठीक है। ये कुछ लोग कहते हैं कि जो दाऊद था उसके हमनशीन थे, उसके क्वायर लीडर भी थे और ये मुंतज़म भी थे, समथिंग, लेकिन इस पर बात नहीं करेंगे, फिर कभी करेंगे। लेकिन वो लिखता है मजबूत दिल लुट गए, और आगे लिखा है वो गहरी नींद में पड़े हैं और जबरदस्त लोगों में से किसी का हाथ काम। अब अगर मजबूत दिल लुट जाए, जिसको मजबूत कहा जाए, तो कमजोर दिल का आप क्या करेंगे? दूसरी बात इस आयत के अंदर यह लिखी है वो गहरी नींद में पड़े हैं। किस में पड़े हैं? डीप स्लीप। आज का हमारा मजमून या टॉपिक क्या है? डूंगी नींद रे। केड़ी नींद रे? आप कहते नहीं जरा डीप जाएं। कहां जाएं? यानी गहरा जाएं। तो मैं इसे कहता हूं डूंगी नींद रे। केड़ी नींद रे? वो कहता है सारे गहरी नींद में पड़े हुए। गहरी नींद में। ऐसी कौन नींद तो भाई रात को आती है, सबको आती है, ठीक है। आप एक रात नहीं सोएंगे, दूसरी रात में आपको नींद आएगी आएगी। लेकिन इस आयत में वो कहता है जो मजबूत लोग हैं वो गहरी नींद में पड़े हुए हैं। जो मजबूत लोग हैं, स्ट्रॉन्ग लोग हैं, वो गहरी नींद में हैं, ठीक है। तो आपने कभी देखा हो अगर कोई शख्स रास्ते में चलता हो दिन में, ठीक है, तो वो रास्ते में उसका पांव किसी पत्थर के साथ टकरा जाए तो अक्सर उससे लोग कहते हैं होश ध्यान कि नहीं, कि नींद में कहते हैं कि नहीं?
حالانکہ وہ دن نکلے جا رہا ہے اور راستے میں جاتے ہوئے اس کے ساتھ یہ سین ہوا ہے کہ اس کا پاؤں جو ہے کسی پتھر کے ساتھ ٹکرایا اور ہم نے اس سے یہ کہا ہے تو ہوش چتے ہمیں تیرے نیندر آئی دی ہے. تو ہم ڈیپ سلیپ پر بات کریں گے کہ کون سے ایسے مضبوط لوگ ہیں جو گہری نیند میں گئے ہیں تو کام خراب ہو گئے. کتنے لوگوں کی زندگیوں میں یہ نیند نے جو مسئلہ, یہ فزیکلی نیند کی بات نہیں ہو رہی, جو ہماری باڈی کے اندر جبلت ہے, یہ ہماری جبلت ہے, بھوک ہماری جبلت ہے, ہماری باڈی کو بھوک لگنی ہے, ٹھیک ہے, نیند ہماری جبلت میں شامل ہے, یہ ہم کو آنی ہے. لیکن یہاں پر اگر وہ لکھ رہا ہے تو وہ کس سینس میں لکھ رہا ہے, ٹھیک ہے, کہ مضبوط لوگ جو ہیں وہ گہری نیند میں پڑے ہوئے ہیں. مضبوط لوگ کہاں پر ہیں؟ پیدائش کی کتاب نکالے, میں اگر آپ نے گہری نیند کا مطالعہ کیا ہو تو لکھا ہوا ہے کہ آدم پر گہری نیند آئی. کیا آئی؟ اور آدم سو گیا. کیا ہوا؟ جب آدم سو گیا تو خدا سے کیا نکال کر لایا؟ ہوا کو. کس کو؟ دنیا میں کہتا ہوں اگر کوئی راست باز بندہ تھا, مقدس آدمی تھا, تو وہ آدم تھا. ہم سب یہ گیت گاتے, زبور گاتے, مینوں وچ گناہ تے جمیا میری, پر آدم پر یہ زبور فٹ نہیں آتا. آدم پر یہ زبور, آدم یہ ضرور گا سکتا ہے مینوں وچ مٹی دے جمیا میرے رب, انجی کہہ سکتا ہے نا, ٹھیک ہے. تو یہ آیت آدم پر فٹ نہیں آئی کیونکہ دنیا کا مقدس بندہ آدم ہے. میں دنیا کا اسے مقدس ترین شخص سمجھتا ہوں جس کی نہ ذات میں کوئی گناہ ہے, نہ کوئی جسم میں کوئی گناہ ہے, ٹھیک ہے, نہ باپ کی نہ ماں کی کوئی بھی کسی بھی طرف سے اس کی ذات میں کوئی گناہ آپ کو نظر نہیں آئے گا آدم کی زندگی, ٹھیک ہے. اب چونکہ آدم کی جو ذاتی لائف ہے وہ پاک ہے, تو آدم کتنا مضبوط ہوگا مجھے بتائیں. ایک مضبوط ترین خدا نے انسان بنایا, اور جب اس پر گہری نیند آئی وہ سو گیا, اور سونے کے بعد ہوا آئی, تو ہوا کے بعد جو کچھ بھی ہوا تو ہمیں پتہ ہی, ٹھیک ہے. تو گویا نیند یہاں پر جو کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے وہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ نیند نے کیا کیا یہاں پر. دیکھا وہ گہری نیند میں سو گیا, مضبوط دل لٹ گئے, وہ گہری نیند میں پڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. بائبل میں ایک شخص ہے جس کا نام ابراہیم ہے. آئیں ذرا پیدائش 15ویں باب میں, ہم نے اسی چیپٹر پر رہنا, جن کے پاس بائبلیں ہیں وہ انہیں کھولیں اور کوشش کریں جڑا پڑھ سکتا پڑھے. جو کوئی بھی جن کے پاس بائبل ہے, اور میری گزارش ہوگی کہ اس چیپٹر کو اپنے گھر میں جا کے 2 مرتبہ پڑھنا ہے, کیونکہ جو بات ہم کرنے والے ہیں, جس بات کو ہم سیکھنے والے ہیں, سننے میں سمجھ مشکل سے آئے گی, لیکن جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. ابراہیم کو خدا کے ساتھ چلتے ہوئے 3-4 سال 5 اتنا ہی ٹائم ہوا تھا. جب خدا ابراہیم کو اپنے گھر سے نکال کر لایا تو ابراہیم بڑی دلیری کے ساتھ خدا کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو گیا. ابراہیم کا جو بھتیجا تھا لوط, اس پر ایک اور 3-4 وہ سدوم میں رہتا تھا, تو 3-4 بادشاہوں نے آ کر لوط کو, اس کے بھتیجے بیٹیوں کو لے کر بھاگ گئے. ابراہیم ان کے پیچھے گیا, ان کو لوٹ کر واپس لایا. تو خدا نے ابراہیم سے کہا شمال جنوب کی طرف نظر دوڑائی, یہ پیچھے لکھا ہوا سارا, 15ویں چیپٹر کے پیچھے چلے گئے. تو ابراہیم نے نظر دوڑائی اور خدا نے کہا میں یہ سارا کچھ تجھے دے دوں, ٹھیک ہے. وہاں تک ابراہیم بالکل ٹھیک جا رہا. 3-4 سال کے عرصے میں ابراہیم بڑا ہی مضبوط خدا کے ساتھ چل رہا ہے. لیکن چلتے چلتے ایک ٹائم ابراہیم کی زندگی میں آیا کہ ابراہیم خدا کے ساتھ چلتے چلتے اکتا گیا. اس کی ورڈنگ سے اس چیپٹر میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہونے کیا والا ہے. وہ اکتا گیا تھا. جیسے ہم بھی تو اکثر چلتے چلتے جب ہماری زندگیوں میں مسئلے بنتے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں اور خدا ہماری نہیں سنتا, تو لوگوں کے پاس آسان سا سادہ سا طریقہ ہوتا ہے, وہ دعا میں نہیں آئیں. ہم نے دعا کی, خدا نے ہماری سنی نہیں. میں تو 18 سالاں تو رب دی نہیں سنتا, انہیں تیری ایک باری نہیں سنی تو تیرے چاہیے نہیں آ کرے. یہ تین بیماری لگی رہی ہے, نہیں سمجھ آئی. تو 18 سالاں تو نہیں خدا دی سنتا, انہیں تیری ایک باری نہیں سنی تو تین غصہ آ گیا, ٹھیک ہے. پادری جڑا ہوتا ہے, پادری دی لوگ سنتے ہی نہیں, تے پادری ایک باری نہ سنے تے کلیسیا ٹھا, نہیں سمجھ رہی, غصہ آندا کہ نہیں. مطلب کلیسیا دا ساڈا سٹینڈرڈ ہے تے خدا دا کوئی سٹینڈرڈ نہیں, خدا کا کوئی معیار نہیں ہے. خیر وہ معیار ہوندا تے بیچارہ سولی تے کیوں ہوندا, میں سمجھنا دا کوئی معیار ہی نہیں ہے, کیونکہ ایڈا معیاری بندہ سولی تے دھکے کھانا ہے, کو سمجھ نہیں آتی, ٹھیک ہے. آئیں ذرا پڑھتے ہیں. آپ نے بائبلوں پر دھیان رکھنا ہے, بڑا فوکس کر کے اس پیغام کو سیکھنا ہے. ان باتوں کے بعد خداوند کا کلام رویا میں ابراہیم پر نازل ہوا. اس نے فرمایا ابراہیم تو مت ڈر, ابراہیم تو اس کو 5-6 سال ہو گئے چلتے ہوئے خدا کے ساتھ, لیکن اس کی زندگی میں کوئی پازیٹیو سائن ابراہیم کو نہیں ملا, کچھ بھی ابراہیم کو اس کی مرضی کے مطابق نہیں ملا.
جو ابراہیم چاہتا تھا وہ اس کو ملا نہیں. اس کو چلتے 5-7 سال ہو چکے ہیں خدا کے ساتھ, لیکن کوئی پازیٹیو سائن ابراہیم کی زندگی میں نہیں ہے. تو خدا اس کے پاس آیا اور آ کر اس سے کہتا ہے کہ مت ڈر. میں لکھا ہے ان باتوں کے بعد خداوند کا کلام رویا میں ابراہیم پر نازل ہوا. اس نے فرمایا اے ابراہیم تو مت ڈر, اے ابراہیم تو مت ڈر. اس کا مطلب وہ ڈر رہا ہے, وہ ڈر بھی رہا ہے, خوف زدہ بھی ہو رہا ہے. پہلے سال پہ ہو گئے دعا کرتے ہیں تے رب نہ ٹوڑ دیا تے بنیا تے تیلا بھی نہیں بنیا تے پھر لوکی بھی میرے مار دے ہون تے اینی دیر ہو گئے گرجیاں تے جاندے نے, انہاں دا دھیان کوئی نہیں ہاں ویکھیا کہتے ہیں کہ نہیں لوگ موسٹلی. اور کوئی نہ کہے تے گھر والے تے ضرور کہندے نے تو تے بڑیاں دعاواں کرنا, تو کیوں بیمار ہو دی کہندے آ کہ نہیں تے تو کر لے, تو کیوں بیمار ہونا. میں نے کہا دعا بندے اور فرشتے ہو گئے ٹھیک ہے, تو لوگ اس کا مطلب کہ دعا کرے ہی نہ بندہ, تو اصل میں ان پر بری روح رہتی ہے, تو وہ بری روح آپ کو تنگ کرتی ہے. آگے سنیں لکھا ہے تو مت ڈر میں تیری سپر تیرا بہت بڑا اچھا. یہ ایک بڑی زبردست سیٹسفیکشن ہے, خدا آپ سے بات کرے اور آپ پہ ٹینشن نہ لے. میں تیری سپر ہوں, میں تیرا بہت بڑا اجر ہوں. تو میں کہتا ہوں بندہ پھولے نہ سمائے, بندہ زوراور ہو جائے, مضبوط ہو جائے کہ خدا مجھے کہہ رہا ہے. کون مجھے کہہ رہا ہے؟ خدا مجھے کہہ رہا ہے نہ ڈر, میں تیری سپر تے میں ہی تیرا اجر ہوں, میں ہی تیرا. ابراہیم کا آنسر آپ نے توجہ سے پڑھنا ہے. ابراہیم نے کہا اے خداوند خدا تو مجھے کیا دے گا, تو مجھے اس کی آواز میں آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ میں نہیں سمجھنا آج جو پہلا دیتا ہے انہوں نے میں وہی دینا ہی. تو ابراہیم کا جو انداز ہے, تو مجھے تو دین کی جوگا ہے, اگے تو 5-7 سال تیرے نہ ٹوڑ دیا میں ہو گیا, اگے تو میں نے کی دیتا ہے, تو مجھے کیا دے گا. اینو ایس سینس سے پڑھو, تو مجھے کیا دے گا. تے جدوں تو گھروں ٹریا تو نہیں ٹرنا, آ تو پہلا ہی نہیں ٹرنا, ادو تے باپتیسمہ لے لیا فٹافٹ, نہیں سمجھ آئی پادری کلام سنا تو توبہ کر لے تے باپتیسمہ پر ٹریا اور صلاح ٹرو تے صحیح نہ لے لیا, نہیں سمجھ آئی. بھائی تسی ٹرین چ بیٹھ جاؤ تو ٹرین نے تو اپنے اسٹیشن پورے ہی کر دینا. اسٹیشن ٹرین تھوڑی دیکھے گی کہ آپ کو کتنی جلدی جانا ہے, وہ تو اپنے اسٹیشن پورے کر کے جائے گی, ٹھیک ہے. اور ٹرین کی ٹکٹ کروائیں, اس پر لکھا ہوتا ہے یہ 60 اسٹیشن کرے گی, یہ 80 اسٹیشن کرے گی, یہ 40, تو وہ پورے کر کے جائے گی. تو ابراہیم کا یہاں پر جو آنسر ہے, خدا انہوں کہنے دیا پتر نہ ڈر, میں تیری سپر تے تیرا اجر ہاں. تو وہ کیا اندر تو منو کی دیں گا, تو منو, اس کا مطلب وہ پتہ کیا کر رہا ہے کہ تو دین کی جو ہے, تو دین کی جو ہے. اب میں نے کی دیتا ہے 5-7 سال ہو گئے میں نے تیرے نہ رول دیا تے تو میں نے دیتا کی ہے. یہ اس سینس میں وہ بات کر رہا ہے, تو مجھے کیا دے گا. آپ نے کئی مرتبہ اس کو پڑھا, تو مجھے کیا دے. اچھا خدا نے کیا لیا کہ تو میں نے کی دینا ہے, تاں سمجھ آ رہی ہے. بندہ مضبوط ہے کہ نہیں ابراہیم, چھوٹا مضبوط آدمی ہے. ایک پل میں ماں باپ بہن بھائی گھر بار چھوڑ کر نکل جانا اپنے ہی گھر سے, اور جب 2-4 سال خدا کے ساتھ چلا تو کی میں نے دینا ہے, یہ دے نہیں سکنا میں نے. یہ اس آیت کو غور سے پڑھے, یہی آیت اصل میں سوال ہے, ٹھیک ہے. آگے کیا لکھتا ہے, ابراہیم نے کہا اے خداوند خدا تو مجھے, کیونکہ میں تو بے اولاد جاتا ہوں, میری اولاد کو نہیں, تو میں نے گھروں آکھے ہی دیاں گا, دتا تو میں نے ہے کو نہیں. ہوں تو میں نے اگلی گل سنا دے, میں تیرے سپر تے میں تیرا اجر, تو میں اس گل نہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوندا. مینوں کچھ دے, مینوں کچھ دے, مینوں کچھ. مداری کا جڑے مداری کرتے ہوندے نے, مداری کرن لوگ انہی دیر تک پیسے نہیں دیندے جنی دیر تک مداری کر کچھ کردا نہیں کچھ. تو ابراہیم نے کہا میں تو بے اولاد, میری کیڑی اولاد, میرے گھر کا مختار مشکی علی ادھر ہے. پھر ابراہیم نے کہا دیکھ تو نے مجھے کوئی اولاد نہیں دی, اور دیکھ میرا خانہ داد میرا وارث ہوگا. میرے کو ہے کی ہے پہنچوں کہ میرے کو آیا نا, تو میرے کو ہے کی ہے, میرا ایک نوکر ہے, میری ساری ملکیت کا وارث وہ ہوگا. پھر خدا اسے سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے آ گیا. چوتھی آیت میں دیکھیں ابراہیم کا آنسر آپ لوگوں نے سن لیا, نیگیٹو تھا یا پازیٹو. ابراہیم کا آنسر خدا کو نیگیٹو ہے یا پازیٹو, یہ دونوں کے درمیان کنورسیشن ہو رہی ہے, اسی گفتگو کے اندر مسئلہ ہے. آگے دیکھیں چوتھی آیت میں, پھر خدا تب خداوند کا کلام اس پر نازل ہوا, اس نے فرمایا یہ تیرا وارث نہیں. نہیں ابراہیم چپ, غلطی نہیں پتر کر لی, تیرا وارث نہیں ہونا, میں تینوں دیا گا, میں تینوں. اس نے فرمایا یہ تیرا وارث نہ ہوگا, بلکہ جو تیری سلب سے پیدا ہوگا وہی تیرا وارث ہوگا. اور وہ اس کو باہر لے گیا, ان باہر لے گیا, کتنے لے گیا, کتنا پیار کرن دیا ابراہیم. پتر تو غصہ نہ کر, مینوں پتا تینوں بابا دیر ہو گیا میرے نال چل دیاں, تے تو تتا نہ پورا میرے نال اترا
لکھا باہر لے گیا. کتنے لے گیا؟ باہر لے گیا. انہوں نے مسئلہ تو اولاد دا ہے بیچارے نے. لکھا ہے اور وہ اس کو باہر لے گیا. کتنے لے گیا؟ اینڈ میں جی میں کوئی دو دوست نے کوئی پھپھی تے تائے دے منڈے لے باہر لے گیا. کتنے لے گیا؟ ابراہیم تو باہر آ. مینوں لگدا جی وہ کمرے چ غصے نہ وڑ رہا ہے, باہر ہی نہیں ہوندا. میں نے کہا باہر آ ابراہیم غصہ نہ کر. تنگ پی گیا ہی بیچارہ خدا نہ ٹر ٹر کے دعاواں کر کر کے نہ رب کوئی دیندا ہے نہ لیندا ہے, ایویں سکے چ دڑائی پھردا ہے. نہیں سمجھ ابراہیم تنگ پی گیا بیچارہ. اہی بھی 2 مہینے گرجے جائیے تو کوئی آنسر نہ چھٹ پراں کی جانا ہے گھر دا تے کچھ خدا ہے. میں ہوں کوئی اتنا تے کام رکھے ہے, مطلب خدا کام رکھے ہے جائیے تو کام کرے کرے. ٹھیک ہے تو میں بھی 2000 تے بندہ کیوں رکھ لی تے تہاڈے کام تے پیا کرے کرے. نہیں سمجھ آئی. تو وہ خفا ہو گیا خدا سے. منوں نے میں جا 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 خدا باہر لے گیا. کتنے لے گیا؟ لکھا وہ باہر لے گیا. اس سینٹینس کو اسی سینس میں پڑھے جیسے میں پڑھ رہا ہوں. لکھا اور وہ اس کو باہر لے گیا اور کہا اب آسمان کی طرف نگاہ کر اور اگر تو ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن. اس سے کہا تیری اولاد ایسی ہی ہوگی. آندا چل ٹھیک ہے مان لینا برا اور دس. اور وہ خداوند پر ایمان لے. اچھا ٹھیک ہے یار ہاں ٹھیک ہو گئی. وہ خداوند پر ایمان لیا. اچھا تو پہلا نہیں لیا آندا 4-5 سال سے ایمان نہیں لیا آندا ہے اسی پر اصل چ بیچارہ تھک گیا. کی ہویا جی اہی بھی نہیں تھک جاندے. حالانکہ کیتی بھی نہیں 2 سال عبادت. کتنے لوگوں نے 2 سال کنٹینیو چرچ کیا ہے؟ چلو سال ہی تو چڑھو کرونا والا سال کٹ دو. 4 جی نکلے جنہیں 1 سال میں کنٹینیو چرچ کیتا ہے تو وہ تنگ پائے گا. جنہوں 7 سال ہو گیا رہتے ہیں وہ تو تنگ پائے گا نہیں پڑے گا. جنہوں تیلا نہ لبا ہے رب کو ٹھیک ہے وہ تو تنگ پڑے گا کہ نہیں پڑے گا. آگے سنے کیا ہوا لکھا ہے 6 آیت. اور وہ خداوند پر ایمان لایا اور اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا. 7ویں آیت میں پھر ابراہیم دیکھیں خدا کی بات کر. اس نے اس سے کہا میں خداوند ہوں جو تجھ کو کشتیوں کی اور سے نکال لایا اور تجھ کو یہ ملک میراث میں دوں گا. اچھا اولاد کی طرف سے سیٹسفائیڈ کیا. 8ویں آیت میں پھر ابراہیم کا نیگیٹو آنسر. اور اس نے کہا اے خداوند خدا میں کیوں کر جانوں کہ میں اس کا وارث ہوں گا. حالانکہ کوئی غصہ ٹھنڈا نہیں ہو گیا کہ ٹھنڈا ہوا. پہلا خدا نے اولاد لو سیٹسفائیڈ کیتا تو پھر نا مینوں کیویں پتہ لگے گا تو مینوں تھاں سارا دے دے 10 لیکن جس دن وہ گھر سے نکلا اس دن وہ بڑا کول مائنڈ بندہ تھا. لیکن آج ابراہیم آپ زندگی میں کبھی بھی اپنے پریزنٹ کو دیکھ کر پریشان نہ ہوا کرے کہ میں پریزنٹ میں کیسا ہوں. آپ یہ سوچیں میں فیوچر میں کیسا ہوں. اپنی زندگی میں ہم لوگ اس لیے پریشان ہوتے ہیں میرا پریزنٹ برا ہے, پریزنٹ سے میرے کو جھٹی کو نہیں, پریزنٹ میں میرے پاس اچھا گھر نہیں. لیکن آپ یہ ایمان رکھ کر چلتے رہیں فیوچر میں اچھا ہو جاؤں. ٹھیک ہے ہم اپنے پریزنٹ کی برے حالات دیکھ کر بری سچویشن کو دیکھ کر ہم اپنے فیوچر کے خلاف بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں. لے ہاں آج یہ حال ہے تو کل ہو یہ کی ہونا ہے. آج یہ حال ہے تو کل ہو رہے. اچھا اگلے دن جب پیمنٹ اچھی آئی ہے نا خداوند کا شکر ہے. تو بھائی آپ اپنے پریزنٹ کو دیکھ کر کبھی نا امید نہ ہوا کریں کہ پریزنٹ میں آپ کیسے. پریزنٹ میں آپ کے پاس جوتے نہیں ہیں, شفا نہیں ہے, گھر نہیں ہے, بچے نہیں ہیں. پریزنٹ ابراہیم اپنے پریزنٹ سے پریشان تھا لیکن وہ اپنے فیوچر کو نہیں جان رہا کہ میرا فیوچر کیسا ہوگا. ٹھیک ہے ہماری زندگی کی پرابلم یہی ہے. جب آپ خدا کے ساتھ رشتہ نبھا رہے ہوتے ہیں, خدا کے ساتھ لین دین کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ مت دیکھیں کہ میں کیسا ہوں, کیسا ہوگا. بس یہ رکھیں میں فیوچر میں اچھا ہوں گا, فیوچر میرا برائٹ ہوگا, میں فیوچر میں ایسا کروں گا. بچہ کتنے سال پڑھتا ہے؟ 20 سال پڑھاتے رہتے ہیں وے پڑھ لے وے کل چنگا وے آنے والا وقت وے. تو آپ ماں باپ ہو کر آپ اپنے بچوں کو کیا تسلی دیتے ہیں؟ یہی نہیں دیتے. تو ابراہیم نو خدا بھی تسلی دے دیا کہ تو ایتھے نہ ٹینشن لے, آنے والا کل تیرا چنگا ہوئے گا. پہلا تے اسی رب نہ ٹردے نہیں تے جے ٹر پئیے تے پھر کالے بڑے پئے پھر انہاں دے تلی تے سروں جم جائے. نہیں سمجھ آئی. بھائی 2 سال ہو گئے دعا کی کوئی جواب نہیں آیا. میں کہا تانوں صاف جواب نہیں سمجھ آئی. منڈے دا رشتہ لبدا پاویں 2 سال آ جائے, بیٹی دا رشتہ لبدا پاویں 4 سال آ جائے, کالے نہیں پیندے. تے جدوں دنیا رب کول ہوندی ہے تے خداوند کر, میں دیکھ میں روزے میں ہوں, میں رو رہا ہوں, میرا کچھ کر. ٹھیک ہے صبر کرو پھر ٹھہر سے. خدا دیکھیں آگے دیکھیں پھر خداوند سے اس نے نیگیٹو پوائنٹ پر بات کی. 8ویں آیت میں اس نے کہا اے خداوند خدا میں کیوں کر جانوں کہ میں اس کا وارث ہوں گا. اس نے اس سے کہا میرے لیے 3 برس کی ایک بچیا لے.
3 बरस की एक बछिया ले, क्या ले? अब खुदा उसे फिर सेटिस्फेक्शन देने लगा। अच्छा इब्राहिम तुझे सेटिस्फेक्शन चाहिए, मेरे लिए 3 बरस की एक बछिया लेकर आ। बछिया आप देखिए आपने, ठीक है? आगे देखिए, गौर से सुनना है, इस कुर्बानी में क्या होने वाला है। 3 बरस की बछिया ले, 3 बरस की एक बकरी। हालांकि दुआ की लड़ाई चलन रही है, दुआ की चलन रही है, दोनों के दरमियान क्या चल रहा है? असल में झगड़ा चल रहा है। इब्राहिम और खुदा के दरमियान क्या चल रहा है? खुदा उसको सेटिस्फाइड कर रहा है, खुदा उसको समझा रहा है, पुत्र तुरिया ध्यान ना तुरिया रहा, अगे बड़ा काम करना है मैं तेरे नाल, तू इत्थे ना टापा आके बह रहा, मैनू की दिता है, मैं तेरे अगे खड़ना, तू निकल जा इत्थों। तो खुदा इब्राहिम को सेटिस्फाइड कर रहा है। जब आप रोजे रखते हैं, ख्वाब आ रहे हैं, रोया आ रही है, मैं देखा मैं गड्डी च बैठा, मैं टेंशन ना ले आए कि हो सकता 2 साल बाद आऊं, नहीं समझ आई? तो खुदा आपको सेटिस्फेक्शन देता है कि आप चलते रहे उसके साथ। खुदा आपको दिलेर करता है कि टुरे रहो सही रब देना, ठीक है? आगे क्या हुआ लिखा है? 3 बरस की एक बछिया, 3 बरस की एक बकरी, 3 बरस का एक मेंढा, एक कुमरी और एक कबूतर का बच्चा ले, टोटल 5 जानवर थे। कितने जानवर थे? 5 जानवर ले। अभी खुदा ने उसको कुछ नहीं बताया, इब्राहिम गुस्से के अंदर ही है, अभी तक वो ठंडा मठा नहीं हुआ, अभी तक उसको सुकून नहीं हुआ। खुदा ने उसको कहा ये लेकर आ, वो लेकर आया है। 3 बरस की बच्चिया, 3 बरस का मेंढा, 3 बरस की बकरी लेकर आया, उनको दरमियान से काट दिया। उनको क्या किया? लिखा है उसने, गौर से सीखें, उसने उन सबों को लिया और उनको बीच से 2 टुकड़े किया, बीच से, और हर टुकड़े को उसके साथ के दूसरे टुकड़े के मुकाबले रखा, मगर परिंदों के टुकड़े ना किए। फोन यार बंद कर छोड़, खुदा का खौफ खाओ, मेरा जोर लगन दिया, उन्होंने फोन क्यों होने, ठीक है? सुने, परिंदों के टुकड़े ना किए, तब शिकारी परिंदे उन टुकड़ों पर झपटने लगे और इब्राहिम उनको हाँकता रहा। अब आप देखें, बाइबल में कभी कोई ऐसी कुर्बानी नहीं हुई। कुर्बानी कहां से होती है? यहां से या दरमियान से? यहां से होती है, ठीक है? तो अब्राहम कुर्बानियां करता है, कुर्बान गाय बनाता है, खुदा के कुर्बानियां करता है। पीछे भी वो गैर कौम में था, वो बुतप्रस्त था, वहां भी। तो ये कौन सी कुर्बानी है जो लखों बढ़ गई है? इब्राहिम ने जब कुर्बानी की तो दरमियान से काटी, और कुर्बानी यहां तो जलाई जाती है, वहां खाते थे ही नहीं, ठीक है? ये आजकल कई सिस्टम है, आप ही करनी है, आप ही खानी, आप ही देख पकानी, अपने रिश्तेदार साथ के उन्होंने खुआ देनी, नहीं समझ आई? तो इब्राहिम ने कुर्बानी की तकसीम देखे कैसे कर रहा है, अतियां इधर दे, अतियां इधर, तो कुर्बानियां करने ही करने, अतियां उधर दे दियां, चंदा कट के अद्धा उधर देता, दाई अपनी कट के अद्धी उधर देती, आप समझे? उसने कुर्बानियां करने, अब ना वो जला रहा है, अब कब्बे उस पर आ रहे हैं, और इब्राहिम सोटा पड़े परा जाए, परा और परा जा। तो भाई खुदा ने अगली गल दसी नहीं उन्होंने, खुदा ने ये कहा मेरे लिए ले, तो क्या खुदा अगली बात नहीं इब्राहिम को बताएगा? वो गुस्सा ही बड़ा, अच्छा उनको नवा काम लगा करने में ना, उन्हें लिया के बकरियां मारे सेंटर से टोके अतियां करके तार छड़ियां डाला बड़ा हूं 10 की करने। थके आई जरा थोड़ा डिस्टर्ब किया है, मेंटली तौर पर डिस्टर्ब हो रही है। समझे इस बात को कि ये बुजुर्ग इब्राहिम है, मजबूत दिल लुट गया और गहरी नींद में कर दिया, होश ही नहीं करने की डे, ये वो कह रही मजबूत दिल लुट के करने लगे, होश ही नहीं करने की डे है। आप काम छोटा करे बड़ा करे, होश से करे। आगे मत्ती की इंजील लूका में चले जाए, यीशु मसीह कहते हैं जागते रहो, जागते रहो। ये कौन सी बात है जागते? क्योंकि खुदा यीशु मसीह कहते हैं पिछले भी सुते ही आएंगे, पिछले भी सुते ही आए, तुम ही तक जागोगे तरीके ना। शागिर्दों को कहते हैं होश करो, पौलुस कहता है राष्ट्रवाद होने के लिए होश में आओ, इसका मतलब सारे बोशी चले। और पौलुस कहते हैं राष्ट्रवाद होने के लिए होश में आओ, इसका मतलब होश के है कौन? नींदर से लगे फिरंडे ने सारे, देखा मकान ना नींदर से। मैंने पिछले संडे क्या मैसेज था हमारा, पिछले संडे साडा की हाँ जी हिस्सादार। तो क्या शैतान को भी हिस्सा दे रहे? कौन किसको किस तरह का हिस्सा दे रहा है? नींदर से सारे काम करी जान दे लोग, ठीक है? तो उसमें मैंने ये बताया शैतान ने हमारी जिंदगी में गुनाह का हिस्सा डाला, बदी में उसका हिस्सा, लानत में उसका, बीमारी में उसका हिस्सा, हर जगह पर वो हिस्सेदार बन गया और लोग की हालत तक भी सुनते ही नहीं। क्यों बार बार आप, वो कहता है सोने वाले जा मुर्दों में से जी उठ तो मसीह का नूर तुझ पर अंदर सुनता है तो
اٹھ پو جاگ پو، یہ پیغام تو کئی بار اٹھو اٹھو بھائی ستے ہیں ہی سارے بھائی جڑے کام اسی ہوش نہیں کرنے نیند گہری نیند ڈیپ سلیپ ڈونگی نیندرے نے کی کردے نے کیوں کردے نے کوئی پتہ نہیں تے کی کری جاندے نے کی کھاندے نے تے کدا پہ کھاندے نے کوئی پتہ نہیں سمجھ آئی کدا پہ کھاندے نے گہری نیند میں پڑا ہے اس میں پڑا ہے گہری نیند میں پڑا ہے ڈیپ سلیپ مضبوط دل لٹ گئے بندے نے قربانیوں کے 2 ٹکڑے کیے ہیں کر ان کو ڈنڈا سا پکڑ کر وہ ہاں کرا خدا کا قربانی کا ایسا کوئی سسٹم نہیں ہوتا توجہ سے کی خدا کی ایسی کوئی قربانی نہیں ہوتی خدا نے کسی بندے سے ایسی قربانی مانگی نہیں خدا نے اسے کہا لے وہ لے کر آیا اپنے بیل جو اس کے مویشی تھے ان میں سے جانور لے کر آیا اس نے کلاڑی پکڑی ہے ترے نے سینٹر کی گھٹ مارے بکرے کا لگے بھائی کوے تو آئیں گے قربانی پر کون آئیں گے کوے قربانیاں جلائی جاتی اب خدا اس کو اگلی بات بتا نہیں رہا او سوٹا پھاڑ کے ترائی ان کا کام بھورے کی کہنا تو کام نہیں کری کاشڑیا کو تینوں کی دسی نہیں سمجھے آگے دیکھیں کیا ہوا لکھا ہے بڑی توجہ کے ساتھ لکھا ہے تب شکاری پرندے ان ٹکڑوں پر جھپٹنے لگے پر ابراہیم ان کو ہانکتا رہا سورج ڈوبتے وقت ابراہیم پر گہری نیند غالب آ گئی گہری نیند آ گئی شام پھیلی ہے پر خدا اٹھے نہیں آیا گہری نیند آ گئی ہے اور نیند پہ تو نیند سے قربانیاں کر دیتی ہیں تینوں سمجھ نہیں آئی ابراہیم تو کرنے کی دیں اس بات کو میں اس سینس میں بیان کر رہا ہوں ویسے وہ بڑا راست بات بڑا مقدس آدمی ٹھیک ہے پر میں اس کے اس کام کو اس طرح سے پیش کر رہا ہوں تاکہ ہم اپنی نیند سے ہوش میں آئیں اور نیندر سے کری جاتے ہیں سارے کام لکھا ہے سورج ڈوبتے وقت ابراہیم پر گہری نیند کیا آئی ہے اور دیکھو ایک بڑی ہولناک تاریکی اس پر چھا گئی تاریکی چھا گئی کیا چھا گئی ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اس کو کیا سمجھتے ہیں میں اس کو یہی سمجھتا ہوں کہ ابراہیم کی زندگی میں یہ تاریکی جو ہے خدا کی طرف سے نہیں ہے یہ تاریکی جو ہے دشمن کی اور سے ہے لکھا ہے ابراہیم پر گہری تاریکی چھا گئی اور اس نے ابراہیم سے کہا اب خدا کو غصہ دیکھیں کیسا ہے اور اس نے ابراہیم سے کہا یقین جان کہ تیری نسل کے لوگ ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے اور وہاں کے لوگوں کی غلامی کریں گے اور 400 برس تک وہ ان کو دکھ دے گے خدا کدوں نہ سمجھان دے ابراہیم نہیں نہ سمجھان دے اگر قربانی کر ہی لیا تو وہ کر بھی غلط ہی ہے خدا 15ویں بار کی پہلی آیت سے ابراہیم کو سمجھا رہا ہے اور یہاں 14ویں بار نہیں آیت آ چکے لیکن وہ سمجھ نہیں رہا کہ خدا کیا کر رہا ہے اور لکھا ہوا ہے بائبل میں باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی تو یہاں پر اس کی 4 پشتیں غلامی کے اندر جا رہی ہیں ابراہیم کی تو ابراہیم کار کیا رہا ہے یہی طریقہ یہی آج کل کے ماں باپ جو ہیں ماضی میں بھی انہوں نے غلط طریقے غلط قربانیاں غلط تقسیمیں ڈال کر اور بچے جتانی پھائے لگے اور آج تک شیطان ان کی زندگیوں سے حصہ لینے آتا ہے کیونکہ ماضی کے اندر جو انہوں نے غلط تقسیم ڈالی ہے غلط طریقے یوز کیے ہیں اور آج تک وہی چیزیں ان کے سامنے کھڑی ہیں اور وہ ان سے نکل بھی نہیں پا رہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے لکھا ہے یقین جان لیکن 13ویں آیت میں تو خدا غصے میں آ گیا پہلے خدا اسے کہتا ہے پتر میں تیرا جرا دلیری کر ٹینشن نہ لے میں تیرا باپ ہاں میں تیرا جرا چل ٹور میرے نہ باہر آؤ سارے وے جدوں نے کام خراب کیتا تو خدا غصے چ آ گیا دیکھیں خدا ان کا غضب کیسا ہے 13ویں اور اس نے ابراہیم سے کہا یقین جان کیا جان تینوں میں دس دیا صحیح ہوں ایسے کر دے نا جدوں تان اوپر لانا ٹھیک ہے یقین جان یعنی خدا کہہ گیا کہ ابراہیم اور نہیں تینوں بڑا پیار نہ سمجھایا تینوں اما مار دیو کہ نہیں بچے نو پیار نہ ماں باپ سمجھاندے رہندے تے آخرکار کتھے ہوندے نے پناہ تو یہاں پر خدا کا جو غضب ہے وہ اس نے کہا یقین جان کہ تیری نسل کے لوگ تیری ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے اور وہاں کے لوگوں کی غلامی کریں گے وہ 400 برس تک ان کو دکھ دیں گے لیکن میں اس قوم کی عدالت کروں گا جس کی وہ غلامی کریں گے بعد میں وہ بڑی دولت لے کر وہاں سے نکل آئیں گے نال تسلیاں بھی تے نال سزا بھی جدوں اسی خدا نال ٹرنے ہاں تے ساڈی سمجھ نہیں کام کردی اسی نیندر وچ سارے کام کرنے ہیں خدا ساڈے نال رہے گا لیکن سزا ساڈے نال چلدی رہے گی سزا آپ کی زندگی میں ساتھ ساتھ چلتی رہے گی
آپ مایوس بھی ہوتے رہیں گے, خدا پھر آئے کرے گا, پھر تھوڑا جی اٹھ پائیں گے, پھر صدا آئے گی, پھر اٹھ پائیں گے, کیونکہ ہم سارے کام اسی نیندر چی کری جانے, گہری ڈیپ سلیپ, گہرے ہوش میں کوئی کام ہے ہی نہیں, نہ ہوش میں چرچ ہے, نہ ہوش میں کلیسیا, نہ ہوش میں کوئی کام ہوش سے کر ہی نہیں رہے. لوگ جذبات سے اور اپنے دل کی مرضی سے سارے کام کر رہے ہیں. ابراہیم کو خدا بار بار سیٹسفیکشن دے رہا ہے, لیکن قربانیوں کے ٹائم اس نے ادھا ایکڑ دیتا. اکثر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے, دیر گھر بنا کے ادھی کچھ اچھا شن ہے نا, ادھی گھر رکھ لیا, تم گھر بھی ہونے لیا دیر سے آنے ہوتی آپ پہ پکا کے آتی جاؤ کرتے آتی. یہ تقسیم یہاں غلط, یہ ڈیسیجن ہی غلط ہے اس کا. آگے دیکھیں کیا ہوا, مانیں گے اس بات کو, تھوڑی دیر تک مان جاؤ. 16 اور وہ چوتھی پشت میں, کون سی پشت میں؟ یہ ٹھیک وہی کلام ہے جو گنتی کی کتاب میں لکھا, میں باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہوں. تو یہ غلط قربانیاں, غلط طریقے, غلط میتھڈ جو میں نے پچھلے سنڈے بھی بتائے تھے, اپنی مرضی سے جنوں مرضی جو مرضی کری جاندے نے, دئی جاندے نے دئی. وہ پنجابی دی نہیں گل کردے ہیں جنہوں نے لگی تے کرمنڈی لگی, پر جو مرضی کر ہوش میں, پر نیندر کی سارے ہیں. آپ دیکھیں نئے عہد نامے کو پڑھیں, رسولوں نے کتنی مرتبہ کہا ہوش میں آؤ, ہوش میں آؤ, ٹھیک ہے. پھر یسوع مسیح رسولوں سے کہتے ہو جاگ دے رہے ہو, پیڑے ہو, جاگ دے رہے ہو, مصیبت آنے والی جو ہے, لیکن وہ کیا وہ ہوش میں ہی نہیں ہے. یسوع مسیح دعا کر رہے ہیں, وہ نیندر چ ہیں. چرچ کے ورشپ ہونے کے پیچھے سوچی پیا ہوں کتنی کو دیر سے ہوئے گی ورشپ, کدوں ٹائم مکے گا, تینوں کڈی تو کی تو پریزیڈنٹ دا بچہ تو آگے گرجے بھی ٹائم ویکھی جانا ہے, ویکھی جانا ہے, تینوں پٹیاں ٹینشن ہے. مطلب ہماری ویلیو دیکھیں, ہمارا سٹینڈرڈ دیکھیں. میں دیکھا لوگوں کو گرجے بھی آ گیا, رفلیاں ہی پئیاں ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آگے دیکھیں کیا ہوا, لکھا چوتھی پشت میں 17ویں آیت میں دیکھیں, اور پہلا سین گزر گیا, دوسرا سین دیکھیں کیسا ہوتا ہے 17ویں آیت میں. اور جب سورج ڈوبا اور اندھیرا چھا گیا تو ایک تندور جس میں سے دھواں اٹھتا تھا دکھائی دیا, اور ایک جلتی مشعل ان ٹکڑوں کے بیچ میں سے ہو گزری. اور اسی روز خداوند نے ابراہیم سے عہد کیا. اچھا پہلا انہوں سدا دیتی ہوں تو ہوں ادھر کی کر لگا ہے, ابراہیم نو چھڈنا نہیں, تانوں رب پھڑ لے گا, تانوں چھڈے گا نہیں. تو بیدیا تے کپڑا یہ چھڑ چھڑتا ہے, انہیں ماری ہونا تے میل کٹی ہوئی. پھر خدا سانو دکھاں چ پائی رکھدا تے ساڈی میل کڈدا رہے تاکہ انہاں دی میل جڑی او کی ہوے. خدا نے ابراہیم کو چھوڑا نہیں, اوپر سزا نسل کو دے دی, ٹھیک ہے. سزا سنا کے تقسیم غلط کر رہا ہے. قربانیاں لکھو نہیں کری دیں, قربانیاں کپاسیوں کری دیں. قربانیاں جب بھی آپ کو چھوٹی قربانی کریں, بڑی قربانی کریں, شکر گزاری کریں, ایک پاسے کرو تو ایک کو تھام کرو. نہیں سمجھ آئی؟ اے نہ مٹھائی دا ڈبا ادھا پیٹی ٹور کہتے ادھا پشاو ٹور گیا, ادھر قربانی اوتھے, ڈبا اوتھے. نہیں سمجھ آئی؟ آپ اماں ایتھے تے ابا اوتھے. نہیں سمجھ آئی؟ آگے سنیں کیا ہوا, لکھا پڑھے توجہ کے ساتھ. یہ دیکھیں مضبوط لوگ تھے, یہ مضبوط ان کے لوگ تھے, بڑے بگ, میں کہتا ہوں یہ بگ فیتھ کے لوگ تھے, اور ان کی زندگیوں میں وہ کہتا ہے وہ گہری نیند میں پڑے ہوئے, جو ہم نے زبور میں ریفرنس پڑھا ہے. تو آپ ان کی زندگیوں میں دیکھیں یہ بڑے مضبوط لوگ تھے. داؤد بیڈ پر سویا ہے اور بیڈ سے اٹھا ہے, نیند سے اٹھا ہے, وہ تو بہت ہی ڈونگی نیندر چ ٹر گیا. اوپر محل پر چلا گیا, اتنے نیندر آئی, بندہ بہوش ہو گیا. آپ پیچھے وہ کہتا ہے مضبوط دل لٹ گئے, ٹھیک ہے. آگے دیکھیں کیا ہوا, لکھا ہے جلتی مشعل ان ٹکڑوں کے بیچ میں سے ہو گزری. اسی روز خدا نے ابراہیم سے عہد کیا اور فرمایا کہ یہ ملک دریائے مصر سے لے کر اس بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک کنیوں, فزیوں, قدمونیوں, ہتیوں, فلسیوں, رفائم, اموریوں, کنانیوں, جرجاسیوں اور یبوسیوں سمیت میں نے تیری اولاد کو, اولاد میں ملک بھی دیتا ہے 400 سال کی سزا. کتنے سالہ دی؟ اے کدی وجہ تو نے ساری سزا ہیں جی؟ ابے تو نہیں ایتھے بولن گے, ایتھے تو بچے ہی بولن گے, ابے تو نہیں بولن گے, آئی تے ابے پھڑے گئے. تو میں نے اس واقعے کو بڑی مرتبہ پڑھا, لیکن بہت سارے لوگوں سے میں نے عالموں سے سوال بھی کیا کہ یہاں کون سا سین ہو رہا ہے. تو جب آپ 15ویں چیپٹر سے ساری بات کو پڑھیں گے تو خدا پولا پولا ٹول, لیکن وہ مانتا نہیں ہے کسی بات. یہاں پر اصل میں ضدی ہو گیا وہ بیچارہ, چل چل کر. ہماری لائف ایسی ہوتی ہے, خدا آپ کو بھرے گا پھر خالی کر دے گا. اور ان میں نہ کی کرتا ہے,
फिर भर देगा, फिर खाली कर देगा, फिर भर देगा, लेकिन एक टाइम आएगा फिर आप कभी खाली नहीं होंगे, फिर आप भरे ही रहेंगे। खुदा के मेथड को सीखिए, खुदा किस तरह से करेगा। आप खाली हैं, आपको भरेगा, एक दिन आएगा फिर तुम खाली कर देगा, फिर खाली, फिर तब यह हालत देखेगा कि होने ठीक होया कि नहीं। अगर जब आप खाली हो जाए तब आपने उकताना नहीं है, कुर्बानी गलत नहीं करनी, उसी तरीके से करें, अच्छे तरीके से करें, छोटी करें बड़ी करें, कुर्बानियां गलत मत करें, लोगों को बेशबा। देखा बाप, ये सारी सजा जो है वो सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से। बंदा मजबूत है और दिल से चल रहा है, और ये सारे बंदे किसी ना किसी जगह पर आपको सोते हुए गहरी नींद में नजर आएंगे आपको। इब्राहिम पर गहरी नींद आई, आगे मसला आ गया। आदम पर गहरी नींद आई, इंजदा मसला आया जितना नहीं आले। कितना को समझ आएगी? साथ वाले से पूछिए। आदम तो नींदर आया, इतना ही मसला हल होया। बंदे कहते हैं भी बदे आई घटिया, ठीक है। तो इब्राहिम पर गहरी नींद आई, 400 साल तक उसकी नस्ल जो है वो फेस करती है। दुनिया में एक ही बंदा है जेड़ा सुता नहीं, जेड़ा सूली दे उत्ते भी नहीं सुता, नींदर नूं नहीं आउण नहीं दिता, वो गहरी नींद में गया ही नहीं, पुर इत्मीनान है, हाथ ठुके ने, किल वजे ने। तू बड़ा दुख किसे कोल आया कदी? साडे को बड़ा भी दुख आया था, बिजली का बिल बहुत आया, चीखा निकल गई, नहीं समझ आई। नया बंदा परफेक्ट बंदा, परफेक्ट पर्सनालिटी है, ठीक है जी, ठीक है। बंदा स्लीप पर भी थल्लों बाजा मारन दे। अगर तू खुदा का बेटा वेखन दे नहीं यसू सी नींद नहीं, बंदा 6 घंटे, कितने घंटे रहा यसू सी? 6 घंटे यसू सी स्लीप पर है, 6 घंटों में यसू नहीं सोया। दर्द बंदे ने सोने भी नहीं वैसे देते, लेकिन बंदे ने कोई गलती नहीं की बोलने में, ठीक है। तो हम तो इतनी बड़ी गलतियां करते जा रहे, खुदा आपको छोड़ेगा भी नहीं, आपके साथ काम भी करेगा, लेकिन आपकी नस्लें दुख पाएंगी, आपके बच्चे दुख पाएंगे। आपको छोड़ेगा नहीं, आपके साथ ही रहेगा, तुड़िया रखेगा, बच्चा तो तुड़िया ही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मसला क्या है? यहाँ पर एक ही तो है जो सोया ही नहीं है, स्लीप पर भी उसको नींद नहीं आई, ठीक है। मुझे अपनी जान देना, यानी जान भी दी है तो पूरे होशो-हवास में दी है। यीशु ने अपनी जान दी है तो पूरे होशो-हवास में नहीं कि बेहोशी की दे रही है, पूरे होशो-हवास में। एक ही बंदा दुनिया में जिसको नींद नहीं आई, जो भी काम किया होश से किया। कैसे किया? होश से किया। चले मुझे आप ये बताएं, बड़े तवज्जो से, आप मैं आपके सामने वाकया बयान करता हूं, बड़े तवज्जो से सुनिए। एक बंदा हैकल के दरवाजे पर भीख मांग रहा था और वह जन्म का लंगड़ा था। तो जैसे सुनिए, हैकल के दरवाजे पर भीख मांग रहा है और जन्म का लंगड़ा है। पतरस रसूल और यूहन्ना दुआ के लिए जा रहे हैं और वो उनको लंगड़ा शख्स जो है मिला है, और उसने पतरस से और यूहन्ना से भीख मांगी है कि मुझे दो। पतरस और यूहन्ना मौजज़ा के मूड में नहीं है, इट्स मीन कि वो घर से मौजज़ा करने नहीं निकले, और ना उस लंगड़े का ईमान है कि ये मुझे ठीक कर देंगे। उसने कहा मुझे कुछ पैसे दे दो। पतरस ने कहा सोना चांदी तो हमारे पास है नहीं, मगर जो कुछ हमारे पास है वो तुझे दिए जाते हैं, यीशु मसीह के नाम से उठ चल पे। और लंगड़े ने चलना शुरू कर दिया। आप इस वाक्य को क्या समझते हैं? उस लंगड़े को क्या करना चाहिए था? खुदा ने कहा हर लोग की खुदा कोलों मांगते हैं कि बंदियां कोलों मांगते हैं? वो लंगड़ा किना को मंगन दिया ते एदा मतलब होश क्या है? नींद आई थी वो आई, पर रब ने घर बैठ के बंदियां को मंगन दिया। दुनिया के इंदा को बंदा तुम देखा करी भाई, आप खुदा के घर में भी आए हैं तो आप खुदा भाई तू खुदा ने गुरुआ ने कोड़ी जाके मंगन दिया। अब लोगों के अंदर ये असल में एक नींद है, नींद की रूह है। मैं कहता हूं गहरी नींद रहे उन्होंने सो छड़िया। लोगों की जिंदगियों में लांते भी गहरी नींद सो रही है और इतिहासी भी उन्होंने को नहीं ठांदे कि उठ पाओ। कुछ लोगों की जिंदगी में गरीबी गहरी नींद सो रही है, ठीक है। कुछ लोगों की जिंदगियों में इन्होंने बाहर लाइयो, कुछ लोगों की जिंदगियों में गरीबी गहरी नींद सो रही है लेकिन वो उसको जगाएंगे नहीं। क्या जगाएंगे? कुछ लोगों की जिंदगी में कर्जा गहरी नींद सो रहा है, वो उसको नहीं जगाएंगे। हाँ उन्होंने तो थापड़ दे जरूर रहेंगे, कर्जे की कहते रहेंगे थापड़ दे। तो ये सारी गहरी नींदें हैं जो हमारी जिंदगी के अंदर है। कुछ लोगों की जिंदगी में बीमारी गहरी नींद सो रही है,
वो उसको नहीं जगाते। मैं एक जगह पर दुआ कर रहा था और वो बहन काफी देर से बीमार थी। जब उसके लिए दुआ की तो वो डर के मारे उठ गई। मैंने उससे पूछा आपको क्या हुआ, आप क्यों मारे डर के उठ गए हैं? तो मुझे कहा कि पादरी साहब जब आप दुआ कर रहे थे तो कोई आंखें हैं वो जैसे सो रही हैं और वो एकदम से उठ गई हैं। तो मैं इस बात को लेकर परेशान हुआ। तो फिर जो बात मेरे अंदर आई, मैंने कहा आप कितनी देर से बीमार हैं? मैं तकरीबन 15-16 साल से। यानी हमारी जिंदगी में लानत जो है वो सो रही है, गहरी नींद। वो क्या कर रही है? टेंशन, डिप्रेशन, गहरी नींद। यानी हम काम कर रहे हैं पर लानत जो है वो गहरी नींद सोई पे मैनू किने जगाना है। तो यीशु असल में यही कहना चाहते हैं बार बार, होश करो, रास्तबाज होने के लिए होश में आओ, उठो, जागो, दुआ करो, उठो उठ पवे और तू कोई ताड़े घर सुता तुसी तो उठो। अच्छा, अगर किसी की जिंदगी में बदरू सो रही हो तो वो भी सुता ही होवे, फिर तो हमें इकट्ठी साउंड करनगे। नहीं समझ भाई, दुआ के एक दिन उठना चाहिए कि नहीं उठना? यहां बदरू उठ पवे तो यहां सी उठ पई। ये पैगाम आप समझ ले सही, ठीक है? तो वो लानत, वो कर्ज जो हमारी जिंदगी में गहरी नींद सो जाता है, हम उसको उठाते नहीं है, जगाते नहीं है कि अब इसको आप जगाएंगे कैसे, या आप इसको कैसे अपनी जिंदगी से निकाल सकते हैं, वो मैं आपको बता सकता हूं। आप कह सकते हैं खुदावंद हर वो लानत जो मेरी जिंदगी में गहरी नींद सो रही है, उठ यसू दे नाम ते तेरे उठण दा टाइम आ गया, तू अपना मंजी बिस्तरा चुक, बोर या बिस्तर गोल कर, हुण किते होर जाके मंजी डाल, हुण कितनों को समझ आई? जगानी चाहिए कि नहीं? भाई शागिर्द प्रॉब्लम में थे, यसू मसीह कश्ती में थे, उन्हें ठाया कि नहीं यसू नूं? यहां पे लानत साडी जिंदगी च सोवे ते असीं यसू नूं ठा लईए ते या यसू नूं सुआ हड़ो ते लानत उठा के बिठा दो। नहीं समझ आई? ठीक है, मुसीबत के अंदर पे तो लिखा है गहरी नींद। तो एक्चुअल में हम असल में नींद में ही तो है। एक बंदा मुझे कहता है पादरी साहब ताड़ा मैसेज सुनकर मैनू होश आ गई। मैनू क्या आ गई है? अगले दिन फिर सिगरेट पी गया। मैं क्या केड़ी होश तेनू आई? ये और भी पता केड़ी होश हुंदी? मैं क्या आया ही होश तेनू आई है? उठिया तो उठ के दे रहे हैं। कईयां नूं इन्नी कोई होश आउंदी भाई, इन्ना कोई उठदे नहीं। ठीक है, उधर जो जब खुदा थोड़ी सी छेड़छाड़ करेगा, काम करेगा, जोश के साथ चढ़ जाएंगे, जज्बात के साथ तालियां बजाएंगे, अगले दिन फिर टेंशन आ गई नाल ओके। ठीक है, तो जागो और दुआ करो, जागो और नींदरा से बाहर निकलो, नींदरा से बाहर नहीं सुतो कोई गल नहीं, पिछले भी सुते रहे, भी सुते यसू मसीह कहते हैं जागो जागो, तेरा मैं पिछले सुते सन। तो ये सारे पीछे वाले गहरी नींदरा च सौंदे आए। मैं तुहानू दस्सिया आदम इको वारी सुता है पर सानू नहीं सौंदे। किन्ने समझ आई? बंदियां नूं ते हुंदी होई इको वारी सुता है ते सानू नहीं सौंद देता। आदम ने एक मरतबा, इब्राहिम ने एक मरतबा गहरी नींद सोया, ओदी नस्ल 400 साल की सुती। ठीक है, जो भी करे होश से करे। क्या करे? होश से करे। मैं एक बात सुनाना चाहता हूं आप लोगों को। एक बेटी, बाहर एक बुजुर्ग आया और उसने कहा, जैसे ही वो बाहर आया तो आकर वो कहता है धीए तेरी जिंदगी च बहुत टेंशन है। धीया कोई टेंशन च खुश कदों दी? तो वो बड़ी एक्साइटेड हुई कि मैं पता लगा मैं बड़ी टेंशन है। देखो आपको कैसे पता चल गया? धीए मैनू कुछ दे, जा अंदरों लै गया लून लै आया। उन्हें आखिया लून किहड़ा महंगा होंदा, 50 रुपए की गुत्थी आउंदी है, किहड़ा महंगा? और डब्बा ही चुक के लाई, लो बाबे। उन्हें नमक फड़िया, नमक ते दुआ करके दित्ती है। आंदा ला धीए हुण हांडी च पा दे, आपी भी खा, हुण टेंशनां मुक जाएंगी। अब उसने वो नमक खाया, नमक खाकर घर में बैठकर खुदा की शुक्रगुजारी, काम पुठा ते शुक्रगुजारी, वो दुआ कर रही और वो गैर जुबानों में उसने दुआ करना शुरू कर दिया। घर वाले आखिया हाय कुड़ी साडी नूं पाक मिल गया, पाक मिल गया, रौला पै गया। उन्हें आखिया किवें मिलिया? उन्हें आखिया बस लूण ही खादा। की खादा? अब मशहूर हो गई ये बात, लो जी वो लूण बड़ा पापा कित्थों आया, लभो वो कित्थों लभे हुण। ठीक है भाई, लूण खा रहे। अब बेटी ने दुआ करना शुरू कर दिया। अब अम्मा कहती है मैं बीमार हाँ, कुड़ी ने अम्मा की दुआ की, अम्मा ठीक हो गई। अम्मा दी कुड़ी साडी नूं बरकत मिल गई, बरकत मिल गई। अब उसने भाई के लिए दुआ की, भरा भी थी, नाल दे दस्या महल्ले वाले भी आके दुआ करा। हौली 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 सारे नूं पता लग गया ते डेली शाम नूं उन्हां दे घर जनाब दुआ वाला काम शुरू हो गया। कुड़ी ने शामी दुआ करनी जदों ने सवेरे उठना करना ना, जदों ने सवेरे उठना ते नाल ही गाने लाने ते नाल झाड़ू फेरना शुरू कर देना। ये पाक नूं मिलिया।
मेरा एक दोस्त है, उसने मुझे कॉल किया, आंदा यार एक बड़ा ही स्यापा बने हैं, सानू जरा दस तो सही। मैं की मसला है? एक कुड़ी ने लूण खादा है, उन्होंने पाक मिल गया, शफा भी होंदी है, लोगों को लोग ठीक भी पे होंदे ने, पर समझ नहीं आती जो कुड़ी सवेरे उठ के उदों गाने लाए होंदे ने, शाम को दुआ करती होंदी है। मैं क्या असल च उन्होंने बदरूआं ब्लैस करके गई ने, खुदा नहीं उन्होंने ब्लैस करके गया, उन्होंने बदरूआं ब्लैस करके गई ने। तू लोगों को शफा दे, जिन्नियां लोगों के सिरां ते हत्थ धर के वो दुआवां करेगी, उन्हां लोगों की जिंदगी च अजाब रहे करेगी। वो तेरा रफड़, वो तू भाई ये किहड़ा सी? मैं क्या हाँ, जिवें खुदा किसी बंदे नूं चुनदा है ते अपनी ब्लैसिंग उहदे च डिलीवर करदा है, फिर वो लोगों की दुआवां करदा है ताकि बरकत जाए। इस तरह शैतान लोगों को चुनदा है ते उन्हां दी जिंदगी च अपनी ब्लैसिंग डिलीवर करदा है, वो फिर लोगों के सिरां ते लानतां फिर उन्हां दे नाल लगियां फिरदियां। आंदा इहदा हल की है? मैं इहदा हल हुण कुछ नहीं हो सकदा। घरदियां नूं आखिआ ते घर लड़नगे, ते मैं लिहाजा तुसीं उहदे कोलों बच के रहो, इहदा कोई हल नहीं। आंदा मैं तो दसांगे दसांगे। उन्हें घर जाके दस्सिआ तुहाडी कुड़ी नूं ब्लैस जिहड़ा शैतान ने कीता उन्हें ओनूं फंडिया। खुदा इन्हां काम करन दिया साडी कुड़ी दे वसीले, तू आने शैतान ने ब्लैस कीता। ओए पुट्ठा ही काम करी, होश में आओ। क्या करो? नींदरों बाहर निकलो। मैं बता रहा था कि आप ही जलेबियां से दुआ करके ना मंडी जाओ, नहीं समझ आई? होश में आओ। की आओ? दिल कर रहा है आज खीर को ब्लेस कर दे, आप ही ब्लेस किया। होश में आओ। की आओ? नींदर नादर पूछो की करने की दिया, ये नींद है असल में। वो कहता होश में आओ, सोने वाले जाग, मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर, मसीह का जिधर नूर चमकदा ना, वो फिर तुहानू आप ही पे नजर आंदा। ठीक है, होश करो जो भी करना। की करो? होश करना। लूण तक ने खा लिया, अज तक नहीं उस घर च सुकून आया। ठीक है, होश में आए। क्या करें? मैं देखिया बर्थडे के कपड़े लाने की सलाह करेंगे। हेलो नसरीन, आप भी चले ना हमारे साथ? हेलो यार असगर आप आ जाओ, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं। तो तुसी खुदा नहीं करते, देखो कुछ नहीं, आप ही बस सारे दिल च है, दिल च है, दिल च। तुहानू पता शैतान वालों आया कि खुदा वालों आया? पर साडे दिल च आया। मैंने तो मैनू खुदा ने आके, मैं तेनू खुदा दा पता खुदा कौन है? ऐ कादे लई है? ये किस लिए? होश में आए। आप किधर चले होने लगे? मजबूत दिल, ये तो बड़े बड़े मजबूत दिल में लुट गए। वो कहता वो क्या नहीं, उन्होंने तो नींदर आई तो साढ़े तो नींदर अगे नहीं उखड़ती। होश में आए। साथ वाले से कहें भाई जो कुछ भी करी होश से करी, जो कुछ भी करी तेज करी। गहरी नींद, डीप स्लीप। लोग सुते पे ने, लानतां सुत्तियां ने, बीमारियां सुत्तियां ने, करदे सुते। होश में आए। इन्हां को उठो, उठण दा वेला आया, क्योंकि यसू सानू जगाण आया कि उठो, होश करो। वो एक टीवी चैनल भी है, जागो मसीह जागो, आपने शायद सुना हो। चैनल है जागो क्रिश्चियन, जागो मसीह भी, मसीह होश करो। पर मसीह डोंट डिस्टर्ब, याद है? डोंट डिस्टर्ब, मुझे डिस्टर्ब मत करो। इसे ना करना चर्च जानते ही रहीदा, कोई गल नहीं, अस नाम ही जानते। डोंट डिस्टर्ब। ठीक है, पर मैनू तंग ना करो। तू तंग की करी, तू जी तंगे है। नहीं समझ आई? होश करे। क्या करे? गहरी नींद से बाहर आए, गहरी नींद से कुछ भी मत करें, लेकिन जो कुछ भी करें होश में करें। दुआ होश में करें, इबादत होश में करें, वर्शिप होश में करें। नींद से बाहर आ जाए, क्योंकि जितनों ने भी पीछे नींद, अगर मैं सारे लोगों का जिक्र करना शुरू कर दूं तो ये नींद नहीं मुकनी 2 महीने कि किन्नू किन्नू किथे किथे नींदर आई है तो किथे किथे खराबा होया। 2 बंदियां का जिक्र किया है, ये दोनों ही मजबूत है, एक आदम और एक इब्राहिम। ये ईमान का शतादा गिना गया है, वो पूरी दुनिया का बाप गिना गया। दोनों ही बंदे लुटे गए, दोनों बंदे। तो केड़ी गल होश ही कौन? आदमा तेरे लिए बादल आया, खुश ही कौन है? आदमा तेरे लिए हाथी बनाया, मैं हाथी का की करना। ठीक है, तो इतना कुछ आदम के लिए किया, पर आदम खुश। चलो खुदा ने कहा पुत्र सोया, नींदर ली ले तू, तेनू सौण दा चाह तू सौ ही ले। मैं कहता जो क्रिश्चियन आदमी है 6 घंटे से ज्यादा ना सोया करे। इतने क्रिश्चियन 18 घंटे तो करते सौंदे आंदे ने बहुत नींद आती है। मैं तुसीं ते शेरां नाल भी बहुता सौंदे हो। 16 घंटे शेर सौंदा है, कितने घंटे? 16 घंटे शेर सोता है, लेकिन 8 घंटे इंज दा शिकार करदा कि सुकून करके बैठा। ये 16 घंटे सौ के ते शिकार भी नहीं हुंदा इन्हां को। पासा पीड़ करन दे, मैं तू सुता रहेगा तो पीड़ ही करना है। होश करो। की करो? क्या करो? नींद से बाहर निकलें, जो कुछ भी करें होश में करें। आप प्रैक्टिस
है, मेरी कुटी मेरे नाल लड़ी रही है, पता नहीं की करना, हाँ कार उजड़ जाना, वो तीला ओ ठीक है। फिर लोग की कार पागल हो जाते हैं, फिर भांडे तोड़ते, फिर मारो छाड़ते, कुछ नहीं। नो, आप अपने प्रेजेंट को लेकर कभी परेशान हो, खुदा के साथ जुड़े रहें, होश में रहें और देखें आपका फ्यूचर कैसा है। आपका फ्यूचर कैसा है, जुड़े रहो, होश में रहो, क्या रहो, कभी मायूस मत हो। गड्डी लेनी ही तो मोटरसाइकिल ले ली, मोटरसाइकिल लेनी तो साइकिल ले दो, नो नो नो, आप कभी ना उम्मीद ना हो, परेशान ना हो अपने प्रेजेंट को देखकर। कभी इब्राहिम अपने प्रेजेंट से परेशान हुआ था कि मेरा प्रेजेंट इतना नाजुक है, ना मेरे पास औलाद है, ना घर ना बाहर है, बस भेडा ही भेडा मैनू दे दित्तियां तो मैनू गल्लां वड्डियां वड्डियां सुनाई जांदा। तो वो प्रेजेंट से परेशान हुआ था कि मेरा प्रेजेंट कैसा है। बहुत सारे लोग यहाँ पर ऐसे बैठे हुए जिनका माजी बड़ा नाजुक था लेकिन आज उनका प्रेजेंट अच्छा है, ठीक है। जो आज प्रेजेंट में परेशान है वो भी इस बात को कभी ना सोचे उनका आने वाला फ्यूचर अच्छा होगा। आमीन। होश में, किसमें? गहरी नींद से बाहर ना का होश ना करया करो, की करता रही कई बार दुआ भी नहीं करती, वो खुदावन और उठाओ ना होश से का दुआ केड़ी दुआ कर दे यार, नहीं समझे, उसे उठाए भाई तू होश से दुआ कर, तू की कही जाना पे। बाइबल को पढ़े, वहां पर लिखा हुआ है, इसकी किताब 5वां बाब तालिया से पढ़े, वो कहता नीचे पढ़ते हैं तमाम आयतों, वो कहता है फरिश्ते के हुजूर मत कह के भूल चूक थी, खुदा तेरी आवाज से क्यों बेजार हो जाए। यानी खुदा हो सकता है बेजार हो जाए, लेकिन होश में रहे, जो काम हदिया दे रहे हैं होश करें, दाज की दे रहे हैं होश करें, कुर्बानी कर रहे हैं होश करें, मैं कर क्या रहा हूं। तो ये सारे नींद में करते आए हैं सारे काम, और आज तक उनकी नस्लों ने नुकसान उठाया, गहरी नींद से बाहर है। और लानतों के लिए जो आपने प्रेयर करनी है, खुदावंद हर वो लानत जो मेरी लाइफ के अंदर सो रही है, गहरी नींद सो रही है, उठ मैं ठुड्डे मार के खाना निकल बाहर कर, ये आप प्रेयर में करें, ऐसे करें। एक बार तो उठे मैं तो रोक रहा था, आप ऐसे करेंगे तो वो इंची होएगा। मैं आपको बता दूं, आप सही सीरियस आप ऐसे करेंगे ना, उठ लानते निकल मेरे घर कर दिया, निकल बाहर, तो एक ठोड ओनू ही बजना। मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, एक बेटी के लिए दुआ कर रहा था, तो जब मैं उसके लिए दुआ करके आया उसके मजबे पर, तो वो कहती मुझसे दुआ नहीं होती, मैं जब दुआ में बैठती मुझसे होती नहीं, तो मैंने उसके जहाँ वो बैठ के प्रेयर करती थी, मैंने कहा यहाँ पर खड़ी हो जाऊँ। तो जब मैं उसके लिए दुआ कर रहा था कि खुदावंद हर वो लानत जो इस मजबे पर बैठी है, मान काटना ये सुदेना, फट मार निकल बाहर ये सुदेना। तो उसने मुझे बताया भाई मुझे ख्वाब आया। मैं की कहती भाई मुझे ख्वाब आया और मैं ख्वाब में देख रही हूँ कि कहती लत टूटी है, कहती बांह टूटी, कहता दिल बाहर पे आंदा इसने मेरा दिल ही काट छड़िया। तो कहती मेरी प्रेयर जबरदस्त हो गई, प्रेयर मेरी जबरदस्त। आप ये अमल करें, नाम तो निकल बाहर, फट निकल बाहर। तो ये आपका आपकी मूवमेंट है आपकी बॉडी की, कि आप मूवमेंट के साथ उसी फुटबॉल खेलने दे, किक मार ठट मारो कहिया नहीं समझ आई जी। मैं फुटबॉल किक मारे सीधा गोल, ठीक है, फिर खाओगे जिंदगी के मिठे चावल, ठीक है भाई। आप प्रेयर करें, दुआ करें, ईमान में हारे नहीं, कमजोर कभी मत हुआ करें। जो मर्जी अच्छा वे हालांकि जेडी होगी वेखी जाएगी, जेडी होगी वेखी जाएगी, तो वेखना तो कख भी नहीं होता, कुछ भी नहीं वेखना। कितने लोगों पर बड़ी बड़ी टेंशन है, हाथ उठाए जरा, की बिगाड़ लिया ना, कुछ बिगाड़ लिया ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਯਿਸੂ ਦੀ ਧੂਰੀ 'ਚ ਬੈਠੇ उसको दलेरी ਲੈਣੀ ਢੇ। आप कभी हारे नहीं, और गुस्से के साथ ऐश कर जो मेरी लाइफ में सो रहा है, उठ उठ निकल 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 बढ़ते हैं, पानी छोड़ना, रूदी आग छोड़ना, उठ निकल बाहर। तो ये आपकी फीलिंग है, आपके जज्बात, आप जज्बात के साथ प्रेयर करें, फीलिंग के साथ करें, फिर तुम देखो कुछ ना कुछ दे ही लेगा, कुछ ना ना कुछ भी देगा, भांडे जरूरी लड़के, ठीक है, लेकिन आप फीलिंग के साथ कुछ किया करें। टिल्ले मैं मसीहा पास लेकर ढोल लग गई रोते वाली मत बजी नहीं नहीं पट पट के तीला ना छो, नहीं समझ आ रही। मुझे इस नासी से बड़ी बरकत मिली है कि प्रेजेंट पर कभी परेशान ना हो कि प्रेजेंट कैसा है आपका, फ्यूचर देखो मैं अच्छा बनाऊंगा, मैं करूंगा। अब्बा एवं नहीं 10 बच्चे पाल लेगा, क्योंकि उन्हें माजी च कुछ किया होंगे, माजी च कुछ उन्हें किया होंगे, इसलिए 10 बच्चे उनको खाते ने भरिया रही ते मुंडे ने एक भी नहीं आता, मुंडा होता टेंशन ही नहीं, टेंशन ते फिर अब्बा दा पुत्रा सुना, फिर अब्बा अब्बा ही होता नहीं समझ आई। अपने प्रेजेंट को लेकर कभी परेशानी हो, लेकिन खुदा के साथ, किसके साथ डटे रहे, खुदा के साथ। प्रेजेंट
اسحاق کے ساتھ. ابراہیم نے کہا اچھا کوئی گل نہیں, تیری نسل کو سزا دوں گا, تینوں جڑا نا تو آرام نال جائے گا. ٹھیک ہے, اس بات کو سمجھے. آئیں اپنی آنکھیں بند کریں.